बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 26 दिसंबर 2025 जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन। कुछ इंतहाई आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने अफगान तालिबानी रजीम पर स्ट्राइक की है। किस तरह से तालिबान का जो इंटेलिजेंस चीफ है वो पकड़ा गया है, उसकी ना सिर्फ तमाम तर तफसीलात जारी की गई हैं, बल्कि इनके पूरे के पूरे नेटवर्क को एक्सपोज कर दिया गया है। इसके साथ ही साथ इस बड़ी इंटेलिजेंस कार्रवाई को एक जानिब तो सरंजाम दिया गया है और ख़तरनाक मनसूबाबंदी जो है उसकी अहम तरीन तफसीलात सामने आई हैं, तो ऑन दी अदर हैंड इस वक्त टीटीपी जो है उसने अपने स्ट्रक्चर में कुछ तब्दीलियां की हैं और ये नूर वली महसूद जो है उसने अपने पूरे स्ट्रक्चर को जो तब्दील किया है, ये भी पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत की हामिल डेवलपमेंट है, क्योंकि अब ये दहशतगर्द मजीद क़ुव्वत के साथ, क्योंकि इनके आका भारत ने इनकी फंडिंग 10 गुना बढ़ा दी हुई है, इनकी सपोर्ट 10 गुना बढ़ा दी हुई है, तो अब ये मजीद क़ुव्वत के साथ पाकिस्तान पर हमलावर होंगे इन ईयर 2026 के शुरू होते ही इन दहशतगर्दों ने कुछ बड़े मंसूबे भी बना रखे हैं, उन पर भी बात कर लेते हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें। हमारे चैनल को भारत और अफगानिस्तान के मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें और अगर हो सके तो मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर भी करें। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बताऊँ कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है उनकी रिपोर्ट के मुताबिक जो नूर वली महसूद है, जो कि फितना अल खवारिज टीटीपी का सरबराह है, वो कंधार में था कुछ दिन पहले, जहां पर मजीद जो टीटीपी के मुख्तलिफ फैक्शंस हैं, छोटे मोटे ग्रुप्स हैं, उनकी लीडरशिप मौजूद थी। इनका बहुत अहम तरीन इजलास हुआ जिसमें जमातुल अहरार जो है वो भी, हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप भी, और जो सबसे तशवीशनाक चीज़ है वो ये है कि इनके इस इजलास के अंदर TTA तहरीक तालिबान अफगानिस्तान यानी कि तालिबानी रजीम जो है वो भी शामिल थी। और ये मीटिंग हुई कंधार के अंदर, जहाँ पर जो न्यू स्ट्रक्चर है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन TTP का फॉर 2026 के लिए, उस पर काम हुआ। और सबसे परेशान कुन चीज यह है कि इस नए स्ट्रक्चर को फाइनलाइज किया गया अफगानिस्तान की तालिबानी रजीम की कंसल्टेशन से और उनकी हिमायत से, यानी उनकी मर्जी के लोगों को TTP के अंदर ओहदे दिए गए, ताकि, और इससे आप समझ लें कितनी इनकी क्लोज कोऑर्डिनेशन है और इनका कुर्ब जो है वो किस लेवल का होगा। अच्छा, फिर इसके साथ साथ ये जो तब्दीलियां हैं, इनके पीछे एक और वजह भी है। सिक्योरिटी दबाव के बायस TTP की क़यादत में रद्दोबदल हुई है, तंजीमी इजलास मुकम्मल हुआ। कलअदम TTP ने ऐलान किया कि 2026 के लिए तंजीमी ओहदों की तंजीम से मुतल्लिक ओहदों के नामों का ऐलान किया जाएगा। हालिया अरसे में होने वाली कार्रवाइयों और बढ़ते हुए दबाव के तनाजुर में तंजीमी ढांचे में तब्दीलियों का फैसला किया गया, जिसके तहत क़यादत और जिम्मेदारियों की असर नौ तरतीब दी गई। ये बेसिकली TTP का मौक़िफ़ है। इसमें एक वजह तो ये भी है कि जो बड़ी कार्रवाइयाँ हुई हैं सिक्योरिटी की, उसमें कुछ इनके बड़े टॉप के एसेट्स जो हैं वो मारे गए हैं, वासिल जहन्नुम हुए हैं, और कुछ इधर उधर तितर बितर हो गए हैं। तो अब इन्होंने रीग्रुप अपने आप को करने का फैसला किया है। इसके साथ दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ अभी भी जारी हैं। नाज़रीन कराम, मीर अली नॉर्थ वज़ीरिस्तान में एक ड्रोन हमला दहशतगर्दों की तरफ से हुआ है और इससे कंसर्न रेज होता है कि ये जो मिलिटेंसी है रेजिडेंशियल एरियाज़ के अंदर, ये जो दहशतगर्दी है रेजिडेंशियल एरियाज़ के अंदर, नाउ इट इज़ ऑल्सो एट एन ऑल टाइम हाई। इस वक्त ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये है कि पावरफुल एक्सप्लोजन्स जो है वो सुने गए हैं, धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं और इंटेंस एक्सचेंज ऑफ फायर जो है वो रिपोर्ट हुआ है मीर अली नॉर्थ वज़ीरिस्तान में। मीर अली बाज़ार जो है उसे मुकम्मल तौर पर शट डाउन कर दिया गया है, जबकि हसो खेल और मुस्की एरिया जो है वहाँ पर लोकल कैजुअल्टीज़ भी रिपोर्ट हो रही है, यानी वहाँ पर दहशतगर्द जो है वो सिविलियंस को भी निशाना बना रहे हैं। वहाँ पर ये दहशतगर्द जो है आम लोगों तक पहुँच चुके हैं और स्कूल्स को निशाना बनाते हैं, कारोबारी शख्सियात को निशाना बनाते हैं जो भत्ता नहीं देते, अमन कमेटी के लोगों को, ब्यूरोक्रेसी को, पुलिस को, आर्मी को। इन दहशतगर्दों के शर से कोई भी स्टेक होल्डर जो है वो महफूज नहीं है। ये चीज़ आप ज़रा ज़हन में रखिएगा। एंड आई पर्सनली थिंक कि इस वक्त पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जो बड़ी कार्रवाइयाँ हैं वो इन दहशतगर्दों को बैक फुट पे जाने पे मजबूर कर रही हैं, लेकिन इन्हें पता है कि भाई अब हमें बिलों में भी घुसकर मारा जाएगा, तो ये अपनी बिलों से निकल रहे हैं। तो जहाँ पर टाकरा होता है, इसीलिए ये दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं अनफॉर्चुनेटली ये भी अब बहुत ज़्यादा, बहुत बड़ी तादाद में हम देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा हमें बढ़ती हुई ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ महसूस हो रही हैं। और इसके साथ ही साथ नाज़रीन कराम, अब आगे बढ़ते हैं हमारी अहम तरीन डेवलपमेंट पर। नाज़रीन कराम, इस वक्त सिचुएशन क्या है, ये याद रखिएगा कि
افغان شہری پاکستان کی سرزمین پر حملہ آور ہوتے ہیں، افغانستان کی سرزمین سے انفلٹریشن ہوتی ہے، پاکستان کی سرزمین میں دہشت گرد در اندازی کرتے ہیں، افغانستان کے اندر ان دہشت گردوں کے سیف ہیونز موجود ہیں، یہ دہشت گرد وہاں پر اوپنلی آپریٹ کرتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ طالبانی رجیم اس سے پہلے تو انیشلی ان کا موقف ہوتا ہے نمبر ون، وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ایسا کچھ ہے ہی نہیں۔ جب پاکستان ناقابل تردید شواہد پریزنٹ کرتا ہے کہ بھئی ایسا نہیں بلکہ بہت کچھ ایسا ویسا ہو رہا ہے اور آپ کی سرزمین پہ تو یہ ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں اچھا بھئی پھر ہمیں نہیں پتا، ہماری سرپرستی میں نہیں ہو رہا، ہمیں کیا علم، ہم کریں گے کارروائی۔ وہ اس طرح سے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے کھوکھلے دعوے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بات در حقیقت یہ بھی نہیں ہے۔ بات در حقیقت یہ ہے کہ یہ جو ٹی ٹی پی گروپ ہے، فتنہ الخوارج BLA، یہ سب طالبانی رجیم کے ساتھ ان کوارڈینیشن ہے، یہ ان کی سرپرستی میں، بلکہ ان کا اتنا کلوز لائزون ہے کہ پاکستان کے خلاف، چونکہ یہ BLA، TTP اور اب طالبانی رجیم، دے آل آر ناؤ ٹیکنیکلی انڈین پراکسیز، یہ بھارت کی پراکسیز بن چکے ہیں اور پاکستان کے خلاف حملہ آور ہیں۔ تو اس وقت پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہے ان کا گراؤنڈ ورک جو افغانستان میں ہے نا، وہ آپ کی اور میری امیجنیشن سے بہت اوپر کا ہے۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ افغان انٹیلیجنس جو آفیشلی افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے، GDI، جنرل ڈائریکٹریٹ آف انٹیلیجنس، یہ جو GDI ہے اس کا آپریٹو نذیر احمد، جس کی عرفیت حقیار ہے، یہ بیسیکلی پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے، پاکستان کے انٹیلیجنس نے اس کی تصاویر جاری کر دی ہے۔ ہی از بیسیکلی این آپریٹو آف افغان انٹیلیجنس، اور یہ مینج کیا کرتا ہے؟ TTP کے آپریشنز کو، یعنی طالبانی رجیم کا بندہ TTP کے آپریشنز کو، طالبانی رجیم کا کمانڈر، انٹیلیجنس کا اہم ترین شخص TTP کے معاملات کو افغانستان کا جو لوگر صوبہ ہے اس کے اندر مینج کرتا ہے۔ اور اس ایک ڈیولپمنٹ سے ہوا یہ ہے کہ یہ جو طالبانی رجیم کا ایک دعویٰ ہے، جو ان کا ایک کلیم ہے، اور یہ اوپن سورس انٹیلیجنس کے ذریعے یہ تصاویر اس شخص کی اور اس کی ڈیٹیلز، اس کا نام، اس کی ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں۔ اب اس چیز کو ناظرین اکرام آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے، اس چیز کو آپ نے سمجھنا ہے کہ یہ جو لوگر صوبہ ہے افغانستان کا، صرف اس میں TTP کے آپریشنز کو یہ ایک آپریٹو جو ہے GDI کا، جنرل ڈائریکٹریٹ آف انٹیلیجنس جو ہے طالبانی رجیم کا، اس کا یہ آپریٹو، اس کا یہ کمانڈر یہاں پر TTP کے آپریشنز کو دیکھ رہا ہے۔ اسی طرح سے دے ہیو اے ہائرارکی، اور جو میں نے آپ کو ابتدائی میں بات بتائی کہ جو TTP اپنی نئی ہائرارکی اور اپنا نیا تنظیمی ڈھانچہ جو لا رہی ہے، وہ تحریک طالبان افغانستان یعنی طالبانی رجیم جو ہے اس کی جو سپورٹ ہے، اس کی مرضی اور منشا اور اس کی کنسلٹیشن کے ساتھ وہ یہ سب کر رہے ہیں۔ اب اس کی وجہ کیا ہے یہ آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ ہیں ہی ایک، دے آر ایکچولی ون۔ یہ بالکل وہی چیز ہے کہ اس وقت تاجکستان ان سے تنگ ہے، چائنا ان سے تنگ ہے، ایران ان سے تنگ ہے، رشیا ان سے تنگ ہے، اور اب تو ہم نے دیکھ لیا کہ جو امریکہ ہے وہ بھی ان سے اس قدر تنگ ہے، مطلب ایک گھر بھی ان لوگوں نے چھوڑا نہیں ہے۔ اور اس پوری کی پوری سچویشن میں اب جو سینیریو بن چکا ہے یہ ان کے اپنے خلاف جائے گا، اور آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے۔ اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا اس وقت گراؤنڈ ورک اس وقت 100% مکمل ہے۔ ہمیں ساری چیزوں کا پتہ ہے کہ کسے کہاں پر ٹرانسفر کیا گیا، کسے کہاں سے کہاں پر شفٹ کیا گیا، اور جو یونیفائیڈ کمانڈ سٹرکچر بننے کے بعد پہلی کور کمانڈرز کانفرنس ہے، اس کا 2 دن پہلے کا اعلامیہ بھی یہ ہے کہ اب دہشت گرد نہیں، ان کے سہولت کاروں کے خلاف کارروائی نہیں بلکہ فیصلہ کن کارروائی ہوگی۔ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔